बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, पढ़ते रहे दुरूद व सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मैं हूँ राव अमजद अली, आप देख रहे हैं मेरा सोशल मीडिया नेटवर्क। आज का मौजू बड़ा जबरदस्त है मेरे पाकिस्तानियों। तसव्वुर करें, अगर आपने किसी अपने रिश्तेदार को पनाह दी हो, अपने घर में जगह दी हो और कुछ अरसे के बाद वही शख्स आपको आप ही के घर से बेदखल कर दे, बाहर धकेलने लगे, तो आपका ऐसे एहसान फरामोश के बारे में क्या ख्याल होगा? मेरे पाकिस्तानियों, ये बदकिस्मत कहानी है हमारे फलस्तीन की, एक ऐसी जमीन की जहां वादे तो हुए मगर पूरे ना हुए, जहां पर फैसले तो हुए मगर असल मालिक से कभी राय ना ली गई। ये कहानी है एक सदी के धोखा, साजिशों और कुर्बानियों की। तो मेरे पाकिस्तानियों, खिलाफत उस्मानिया अपनी आखिरी सांसें ले रही थी। अरब कबाइल ने बरतानिया के साथ इत्तेहाद किया। बरतानिया ने जो है अरबों को यकीन दिलाता रहा कि अगर वो खिलाफत के खिलाफ उठेंगे तो जंग के बाद उन्हें आज़ाद रियासतें मिलेगी। लेकिन हकीकत ये थी कि 1916 में बरतानिया और फ्रांस के दरमियान एक खुफिया माहिदा हुआ और इस माहिदे के तहत अरब सरजमीन को बरतानिया और फ्रांस ने आपस में बांटने का मंसूबा बनाया और नक्शे पर लकीरें खींच दी कि कौन सा इलाका बरतानिया के जेर असर होगा और कौन सा फ्रांस के। तो मेरे पाकिस्तानियों, अरबों को आजादी नहीं मिली बल्कि गुलामी का एक नया दौर शुरू हुआ और फलस्तीन उन्हीं लकीरों के बीच में फंस गया। पहली जंग अजीम खत्म हुई 1918 में। खिलाफत उस्मानिया शिकस्त खा चुकी थी और इस शिकस्त के बाद 1920 में होने वाली सीन मेमो कॉन्फ्रेंस में फलस्तीन को बरतानिया के मातहत कर दिया गया। मेरे पाकिस्तानियों, लीग ऑफ नेशंस ने 1922 में इस फैसले को बाकायदा हैसियत दी जिसे ब्रिटिश फॉरवेल्स्टाइन कहा गया। यूं फलस्तीन खिलाफत के हिस्से से निकलकर बराह रास्त बरतानिया के कब्जे में चला गया। यहाँ सवाल ये है, अरब कहाँ थे? अरब रहनुमाओं ने खिलाफत के बजाय बरतानिया का साथ दिया। शरीफ हुसैन और इसके बेटे फैसल वो अब्दुल्ला ने आजादी के ख्वाब में बरतानिया से हाथ मिलाया, लेकिन नतीजा ये निकला कि शाम फ्रांस के पास गया और इराक फलस्तीन बरतानिया के पास गया। मेरे पाकिस्तानियों, अरब बादशाह बने जरूर मगर बरतानवी इजाजत से, और इसी दौर में बरतानिया ने 1917 का बेलफोर्ड डेकोरेशन नाफिज किया जिसमें यहूदियों के लिए फलस्तीन में एक कौमी वतन का वादा किया गया था। फलस्तीनी अवाम से कोई नहीं पूछा गया और ये वो लम्हा था जब उनकी सरजमीन पर अजनबी आबादकार उतरने लगे। बरतानिया के जेर साया फलस्तीन में यहूदी आबादकारों की आमद तेज हो गई और यूरोप से हजारों यहूदी हिजरत करके फलस्तीन आते रहे। जमीनें खरीदी गई या जबरदस्ती ले ली गई। फलस्तीन के किसान और कबाइल बेवक्त गुस्से और बेबसी में थे। फिर आई दूसरी जंग अजीम 1939 से 45। यूरोप में यहूदियों पर बड़ी नाजी मुजालिम हुए, लाखों यहूदी कत्ल हुए और उसका बोझ भी फलस्तीनियों पर डाल दिया गया। जंग के फौरन बाद 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा ने फलस्तीन की तकसीम का मंसूबा पेश किया। यूएन ने प्लान के मुताबिक जमीन का 55% हिस्सा यहूदी रियासत को दिया गया और सिर्फ 45% फलस्तीनियों को। हालांकि इस वक्त यहूदी फलस्तीन की कुल आबादी का 1/3 भी नहीं थे। फलस्तीनियों ने इस तकसीम को मुस्तरद किया। अरब दुनिया ने भी मुखालफत की, लेकिन मगरबी ताकतवरों ने करारदाद पास कर दी और यूं फलस्तीन एक धोखे का शिकार हुआ। 1948 अक़वाम मुत्तहिदा की तकसीम, एक साल के बाद यहूदी क़यादत ने इसराइल के क़याम का ऐलान कर दिया। अरब रियासतों ने मुखालफत में फौजें भेजी, लेकिन जंग चंद ही महीनों में इसराइल के हक में पलट गई। मेरे पाकिस्तानियों, जदीद हथियारों से ऐसी इसराइली फौज ने फलस्तीन के बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया। उस जंग को फलस्तीनी अवाम नकबत यानी तबाही कहते हैं। तकरीबन 7 लाख फलस्तीनी अपने ही घरों से बेदखल हो गए। सैकड़ों देहात सफाई हस्ती से मिटा दिए गए और लाखों लोग उर्दन, लबनान और शाम के कैंपों में पनाह गुज़ीन बन गए। लेकिन कहानी यही खत्म नहीं हुई। 1967 में एक और जंग हुई
جسے 6 روزہ جنگ کہا جاتا ہے۔ اسرائیل نے مغربی کنارے غزہ، گولان اور مشرقی یروشلم پر قبضہ کر لیا۔ یہ وہی سرزمین تھی جسے اقوام متحدہ کی قراردادوں میں فلسطینی ریاست کے لیے مخصوص کیا گیا تھا۔ 6 روزہ جنگ میں اسرائیل نے مشرقی یروشلم، مغربی کنارہ اور غزہ پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد اقوام متحدہ نے قرارداد 242 منظور کی، جس میں کہا گیا کہ اسرائیل کی قبضہ کی گئی زمین چھوڑ دے اور فلسطینی عوام کو اپنی ریاست کا حق ملے۔ مصر اور اردن نے اس قرارداد کو قبول کیا۔ فلسطینی عوام کی نمائندہ تنظیم BLO پیلسٹائن لبریشن آرگنائزیشن اس وقت یاسر عرفات کی قیادت میں تھی۔ ابتدا میں انہوں نے قرارداد 242 کو تسلیم نہیں کیا اور مسلح جدوجہد جاری رکھی، لیکن 1988 میں یاسر عرفات نے باضابطہ طور پر قرارداد 242 کو بنیاد بنا کر 2 ریاستی حل قبول کر لیا۔ بعد میں انہی کی قیادت میں فلسطینی اتھارٹی بنی، جس کے بعد محمود عباس ابو مازن نے اس موقف کو جاری رکھا۔ پاکستان سمیت بیشتر مسلم ممالک نے ہمیشہ اصولی طور پر یہی کہا کہ فلسطین کی سرحدیں 1967 سے پہلے والی پوزیشن پر بحال ہونی چاہیے، مگر اسرائیل نے قرارداد پر عمل کرنے سے انکار کر دیا اور طاقتور ملکوں نے صرف کاغذی بیانات دیے۔ 1967 کے بعد اسرائیل نے طاقت کے بدریگ استعمال کا آغاز کیا۔ فلسطینی عوام پر فوجی قبضہ، گھروں کی مسماری، عورتوں اور بچوں پر پابندیاں اور غزہ کو کھلے جیل میں بدل دینا، اس سب روزمرہ کا یہ معمول بن گیا۔ انہی حالات میں فلسطینی عوام نے اپنی مزاحمتی تحریکیں کھڑی کی۔ انہی میں سے ایک تنظیم تھی حماس، جو طاقت کے خلاف جدوجہد کی علامت بن گئی، مگر جواب میں اسرائیل نے اپنی پوری طاقت جھونک دی۔ بمباری، نہتے شہریوں کی شہادتیں، اسپتال اور اسکول تباہ، دنیا نے یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے چیخ چیخ کر کہا کہ یہ جنگی جرائم ہے۔ دنیا بھر میں عوام نے مظاہرے کیے اور بین الاقوامی میڈیا پر اسرائیل کی بربریت کو شدید الفاظ میں مذمت ملی، لیکن طاقتور ممالک خاموش تماشائی بنے رہے۔ پھر آیا 2020۔ امریکہ نے مشرق وسطی کی سیاست میں ایک نیا باب کھولا۔ اس نے اسرائیل اور چند عرب ممالک کے درمیان تعلقات قائم کروانے کا منصوبہ بنایا۔ یہ معاہدے کہلائے ابراہیمی ایکارڈز کہا گیا۔ یہ امن کے معاہدے ہیں۔ مقصد بتایا گیا کہ خطے میں جنگ ختم ہوگی، معیشت ترقی کرے گی، تعلقات بہتر ہوں گے، لیکن اصل حقیقت کچھ اور ہی تھی۔ یہ معاہدے براہ راست فلسطینی عوام کو نظر انداز کر کے اور نہ ان کی رائے لی گئی، نہ ان کی جدوجہد کا احترام کیا گیا۔ یوں لگنے لگا جیسے فلسطین کا مسئلہ طاقتوروں کے درمیان سودے بازی کا ایک پرانا باب ہے، جسے بغیر فریق اصل کے ہی بند کر دیا جائے۔ متحدہ عرب امارات، بحرین، مراکش اور سوڈان نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا۔ دنیا نے اسے امن کا قدم کہا، لیکن فلسطینی عوام کے لیے یہ ایک نئے زخم کے مترادف تھا، اور وہ بھی زیادہ تنہا ہو گئے۔ میرے پاکستانیوں، اور اب وائٹ ہاؤس میں ایک تازہ پریس کانفرنس ریلیز جو سامنے آئی کہ امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم نے ایک بار پھر امن کی بات کی، لیکن یہ امن بھی ایک نامکمل امن ہے۔ اس میں نہ فلسطینی ریاست کا ذکر ہے، نہ مقبوضہ علاقوں کی واپسی کا، صرف طاقتوروں کی مرضی ہے، صرف اسرائیلی سلامتی کی ضمانت ہے، اور فلسطینی عوام کی آواز ایک بار پھر غائب ہے۔ تو سوال یہ ہے، کیا یہی اصل امن ہے، یا یہ بھی طاقت کے کھیل کا ایک نیا پردہ ہے؟ ایک صدی گزر گئی، معاہدے بدلتے رہے، سرحدیں کھینچی گئی، جنگیں ہوئی، لیکن کیا کبھی کسی نے ان لوگوں سے پوچھا جن کی زمین تھی؟ کیا کبھی فلسطینی عوام کو اپنی تقدیر کا فیصلہ کرنے کا حق ملا، یا پھر یہ سب کچھ عرب بادشاہوں، مغربی طاقتوں اور اسرائیل کے مفاد میں طے ہوتا رہا؟ سوال یہی ہے کہ فلسطین تقدیر کا مالک کون ہے فلسطینیوں کا؟ خود فلسطینی یا وہ طاقتیں جو ہمیشہ ان کے مستقبل پر مہر لگاتی رہی ہیں؟ میرے پاکستانیوں، اس ساری گفتگو میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا،
اور اگلی ویڈیو تک دے مجھے اجازت. شکریہ. پاکستان زندہ باد.